तीसरी दफा जब निकाला तो अब ये वर्कर चूंकि मेरे साथ फिरे थे, निकले थे, मार खाई थी हमने इकट्ठे, तो इस चीज वर्कर के साथ मेरे रिश्ते को खत्म करने के लिए ये कैरेक्टर असैसिनेशन शुरू की। बेबुनियाद लघु और घटिया इल्जामात का मुझे सामना करना पड़ा। अब कोई एक पार्टी में आपके साथ रहे, आपके लिए भागे फिरे, मार खाए, मैं कोई एहसान नहीं जताता हूँ, लेकिन बात यह है कि पीटीआई का मुझ पर कोई कर्ज तो नहीं था, कोई मुनासिब से तो नहीं नवाजा था। मैंने कभी किसी दौर में भी पीटीआई से मैं मुस्तफीद ही नहीं हुआ था। बजाय इसके कि ये मेरी जो खिदमत थी उनको कोई मुझे सिला देते, ये जनाब गालम गलोच पे उतर आए। सोशल मीडिया के जितने एक्टिविस्ट हैं उनसे मैं पूछना चाहता हूँ ना कि आप लोगों ने न कि सिर्फ मुझ पे, पीटीआई के हर लीडर पे गद्दार की स्टैंप लगाई है। मुझे बताए ना, कोई एक गद्दारी बताए ना। एक ये जितनी हमने कोशिशें की और जिस तरीके से पार्टी को उठाया, अगर आपके जहन में ये गद्दारी है, बाकी मैं चैलेंज करके कहता हूँ ना, कोई एक मेरा बयान निकाल के दे जिसमें मैंने एस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसियों की तायीद की हो, मैंने हुकूमत पाकिस्तान की पॉलिसियों की तायीद की हो, या पीटीआई के नैरेटिव या खान के नैरेटिव के तजाद में गया हूँ, एक बयान कोई निकाल के दे। हाँ, आपको बीच में मेरे बयानात मिलेंगे पीटीआई के अंदर जिन लोगों ने मेरे खिलाफ बयान दिए। तो ये अगर कोई सलमान अकरम राजा या अमित खान या कोई मेरे खिलाफ बयान देता है और मैं उसको जवाब देता हूँ, ये अगर गद्दारी है आपकी दानिश में, तो अकल के अंदर को मैं ये कहना चाहता हूँ ना कि आप उनसे क्यों नहीं पूछते क्या पड़ी थी आपको कि इनके खिलाफ ये के बाद दीगर बयान दे रहे हैं। उनको रोकना नहीं था आपने। ये सियासत में लोग इसलिए धक्के खाते हैं कि अली खानम या कोई भी एबीसी आके उनको गद्दार बना दे, और फिर आप ये तस्वीर करते हैं कि वो खामोश रह गए इस वजह से कि जी कोई खान की बहन है, कोई खान का वकील है, कोई खान का वकल पर्सन है। खान साहब जो है जिन हालात का शिकार है, आप अगर इनके ये पॉलिसियां, इनके बयानात, इनके दावे दुरुस्त होते तो 1.5 साल में पीटीआई यहां से यहां पे तो ना आती। किस जहान में रह रहे हैं, क्यों अकल का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। ये एक दूसरे पीटीआई में जितने एमएनएज हैं सब बेचारे जो हैं ये जबान की तुर्शी और काट और बेतौकीरी से नाक तक आए हुए हैं। ये आप अंदाजा करें ना, किसी दूसरी सियासी पार्टी में किसी लीडर के अहले खाना ने इस तरह पार्टी के अकाबिरीन या पार्टी के लीडर या पार्टी के वर्कर को एंगेज किया है, उन पे इस तरह इल्जाम तराशी किए, आखिर क्यों कर रहे हैं। और आप ये बताएं कि मोहतरमा अली खानम अगर मुझ पे चाप या कोई ये इल्जाम लगाती है, तो इससे खान के कास को कौन सा जो है वो तकबीयत मिल रही है, पीटीआई का कौन सा पर्पस सर्व हो रहा है। मां सिवाय इसके कि जब आप लगाएंगे तो जवाब मैं भी दूंगा, तो नतीजे में जो तमाशाई है, जो वर्कर हैं, वो मायूस होंगे कि ये इनको क्या हुआ है। सलमान अकरम राजा 4 दफा मेरे खिलाफ बोला तो मैंने जवाब दिया। ये तवक्को करना कि किसी वजह से जो है मैं अपना मुंह चुप रखूंगा, क्यों यार। मैं मतलब ये मारी, ये तकलीफें इसलिए कही थी कि ऊपर से उल्टा कोई भी इज्जत करे, ये नहीं हो सकता है। चाहे कोई पार्टी जो है हमारे सर पे रखे ना, और कोई पार्टी का ताज ही हमारे सर पे बिठा दे, सबसे अव्वल इज्जत है। कोई नहीं कर सकता है तो फिर ये तवक्को न करें कि जनाब आप बोलेंगे कोई आसमान से उतरी हुई मखलूक है और कोई जवाब आपको नहीं देगा। अल्लाह के बंदो, सोशल मीडिया पे जितनी ट्रोलिंग होती है, खसूसन मीडिया पर्सन्स की, जितने भी ये साफियों के पास हम जाते हैं, ये सोशल मीडिया की गालम गलोच से सब नाक तक आए हुए हैं। आखिर गालियों से ये रोजाना मुझे गालियां देते हैं, 1.5 साल से दे रहे हैं। अब आप ये बताएं कौन सा मेरे दिल में कोई जगह रही होगी इन लोगों के लिए। और कुछ लोग ऐसे हैं जो मेरा ख्याल है कि लातों के भूत बातों को नहीं मानते, जो पाकिस्तान के अंदर हैं और बार बार छेड़ रहे हैं। 1, 2, 3 दफा आदमी जो है बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन मेरा ख्याल है वक्त आने पर इनके साथ मैं हिसाब जरूर करूंगा, कानूनन और रिवाज के मुताबिक। बरवा साहब, आपके दफ्तर में आज भी इमरान खान की तस्वीर जो है वो जगह जगह आवेजा है। आपका लीडर आज भी इमरान खान ही है?
کوئی اور میرا لیڈر ہوتا تو آپ لوگ دیکھتے. میں نے تو ہمیشہ خان کی نام کی بات کی ہے. خان کے ساتھ لوگوں کو کڑا ہونے کا کہا ہے. یہ جو احتجاج کی جو اسٹریٹجیز دے رہے ہیں، 5 اگست کو احتجاج، 14 اگست کو احتجاج، 8 فروری کو احتجاج، کوئی آپ لوگ کیوں نہیں پوچھتے ان سے کہ یہ احتجاج اس طرح ہوتے ہیں؟ کیا لائے عمل دیا ہے؟ کوئی آپ نے اسٹریٹجی دی ہے؟ کیا ان سے مقاصد پورے ہوں گے؟ خان کس طرح باہر آئے گا؟ بارہا میں کہہ چکا ہوں کہ بے شک بڑی کوشش ہوئی، سوشل میڈیا نے مسلسل اس کو میرے خلاف ایز اے انسٹرومنٹ استعمال کیا گیا کہ میری کردار کشی کرے. لیکن جن لوگوں نے، لاکھوں لوگوں نے میرے ساتھ نکل کے یہ صحبت صحیح ہے، وہ اس چیز کی چشمدید گواہ ہے. آپ لوگ تو باہر بیٹھے ہیں، آپ لوگ تو جو ہے زبان کی کیا کہتے ہیں، زبان کی جادو سے یہ ماحول پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کسی کو کس طرح گرایا جائے. آپ لوگ ہر وقت کہتے ہیں کہ جی خان کے نام سے آپ ہیرو بنے ہیں. تو میں آپ سب سے سوال کرتا ہوں، ذرا آرام سے سوچ کے بتائیں کہ خان کے نام پہ دوسرا کون سا ہیرو آپ کا بنا ہے پی ٹی آئی کا؟ ہمیشہ اس بندی کی اپنی کوششیں ہوتی ہے. یہ موقع تو سب کے پاس تھے، جتنے ایم ایل اے تھے، ایم پی اے تھے، جتنی پی ٹی آئی کی عادت ہے، سب کے پاس تھا، میدان خالی تھا. تو اگر وہ بھی اسی طرح میرے ساتھ نکلتے اور یہ کام کرتے تو ان کا بھی نام ہوتا. میں نے خالی میدان میں نکلا ہوں، کامیاب ہوا ہوں. مجھے یہ علم تھا، میرے پاس علم نجوم تھا کہ 1 سال یا 1.5 سال کے بعد جو ہے ہمارا نام پورا پاکستان جانے گا. تو لہٰذا کوئی منطق پہ، دلیل پہ، عقل کی کسوٹی پہ کوئی مجھے بتا دینا. کبھی محمد بن سلمان کی آپ بیان لے آتے ہیں کہ جی محمد بن سلمان کے خلاف بیان دیا، چلے جی اب چاٹو محمد بن سلمان کو، بڑا آپ کو عزیز ہے. میں نے کوئی، اور یہ جو شکاگو میں عربی چیف دیا تھا تو کہتے ہیں کہ میں نے کہا تھا کہ نہ کرو، وہ میرا فیصلہ نہیں تھا، کور کمیٹی کا فیصلہ تھا. یہی آپ کو مل گئی، یعنی پورے دوربین اور خوردبین استعمال کر کے آپ کو کچھ اور نظر آیا. پھر ہر چیز کوئی بھی بیان دیتا ہوں جناب، اس میں کوئی آپ کو واردات نظر آتی ہے. ابھی 8 فروری پہ پرانی میری ویڈیو چل رہی ہے. نیچے سے لوگوں کے میں نے کمنٹس کہے اور مجھے ان کی عقل کی اور ذہنیت پہ جو ہے وہ افسوس ہوا. کیسے لوگ ہیں اللہ کے بندو، جو خان کی رہائی کی بات کرتا ہے اس کے لیے بھی تمہاری گالم گلوچ کے علاوہ کچھ نہیں ہے. تو یہ گالم گلوچ سے دنیا کی کون سی مخلوق تاریخ میں جیتی ہے؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ سوشل میڈیا کا استعمال لوگوں کو، آپ سوشل میڈیا کا استعمال گالم گلوچ کے ذریعے آپ لوگوں کو دبا سکتے ہیں، آپ کی بالکل غلط فہمی ہے. گالم گلوچ سے آپ نفرت پیدا کرتے ہیں، پی ٹی آئی پہ چاپ لگاتے ہیں کہ یہ بد تہذیب لوگوں کی پارٹی ہے، پی ٹی آئی کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں. اور ہم لاکھ ہمارے نئے اقدار آ جائے، لیکن بحیثیت پاکستانی اور مسلمان کے ہمارے معاشرے میں جو آداب، اطوار اور طریقے ہیں وہ ہم نے کبھی سر لوگ نہیں دیکھے ہیں. جو کہتے ہیں کہ ہماری بات نہیں مانو گے تو گالم گلوچ ہے. یقین کریں گزشتہ 2-2.5 سالوں میں جتنی اس گالم گلوچ اور سوشل میڈیا کی ٹرالنگ نے پی ٹی آئی کو نقصان دیا ہے، خان کے کلاس کو نقصان دیا ہے، میں خدا کی قسم کہتا ہوں اتنا پوری اسٹیبلشمنٹ اور نون نے مل کے نہیں دیا ہے. مروا صاحب، ایک طرف پوری پی ٹی آئی ہے جو احتجاج کرنے جا رہی ہے 8 فروری کو.